मोक्कल और जिन में क्या फ़र्क है? इनकी क्या निशानियाँ, क्या अलामात हैं? नेक जिन की क्या निशानियाँ, क्या अलामात हैं? क्या नेक आमिल के साथ जिन्नात मौजूद होते हैं? क्या जिन्नात फ़ाल या फ्यूचर बता सकते हैं? तो अज़ीज़ दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको तमाम सवालात के जवाब मिल जाएंगे। बहुत सारे आमिल हजरात इस बात पे भी दावा करते हैं कि उनके पास जिन्नात तो मौजूद हैं, लेकिन जिन्नात के ज़रिए वो फ़ाल निकाल सकते हैं या फ्यूचर बता सकते हैं। तो अज़ीज़ दोस्तों, जिन्नात का होना तो हक है, लेकिन इमरान बिन हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से मरवी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने फरमाया, वो शख्स हम में से नहीं जिसने फ़ाल निकाली या जिसके लिए फ़ाल निकाली गई, और जिसने गैब को जानने का दावा किया या वो गैब को जानने का दावा करने वाले के पास गया, जिसने जादू किया या उसके लिए जादू किया गया, और जो शख्स नजूमी के पास आया और जो कुछ उसने कहा उसकी तस्दीक की, तो उसने मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की शरीयत से शिरक किया। अजीज़ दोस्तों, अब हम बात करते हैं क्या मोक्कल और जिन्नात में क्या फ़र्क होता है। तो याद रखें, जिन्नात और मोक्कल में सिर्फ इतना ही फ़र्क है कि जिन्नात एक आज़ाद मखलूक है, अपनी मर्ज़ी से कहीं भी उड़ सकता है, कहीं भी जा सकता है, कहीं भी रह सकता है। और मोक्कल उन जिन्नात को कहते हैं जो किसी इंसान के साथ हों। यानी कि अगर मैं एक आमिल हूँ, इबादत के ज़रिए, वज़ाइफ के ज़रिए या शैतान की कुर्बत के ज़रिए मैं कुछ जिन्नात को अपने साथ राब्ते में रख लेता हूँ, तो उन्हीं जिन्नात को हम मोक्कल कहते हैं। याद रखें, दीन के लिहाज से भी जिन्नात के तीन ही इकसाम हैं, मुस्लिम, यहूदी और ईसाई। और याद रखें, यहूदी जिन सबसे ज़्यादा ख़तरनाक होते हैं, और वो कोई भी ऐसा मौका जिससे इंसान को नुकसान पहुंचाया जा सके, हाँ वो मुस्लिम हो, हाँ वो नॉन मुस्लिम हो, यहूदी जिन कभी भी नहीं छोड़ता। और ज़्यादातर जादूगर इन्हीं जिन्नात को अपने ताबे करने की कोशिश करते हैं। इन जिन्नात को खट्टी और तीखी चीज़ें बहुत ज़्यादा पसंद होती हैं। तो आपने देखा होगा कि जादूगर हमेशा जादू करते अपने पास नींबू और मिर्चें ज़रूर रखते हैं। नेक जिन की क्या निशानियाँ, क्या अलामात हैं। तो अचानक से कोई अच्छी सी खुशबू, नाक में अचानक से कोई अच्छी सी खुशबू आ जाना, या अचानक ही दिल में बहुत ज़्यादा सुकून का महसूस होना शुरू हो जाना, या ऐसा लगना कि आपके इर्द गिर्द कोई चीज़ है लेकिन वो आपको बेनिफिट या आपको कोई फ़ायदा देना चाहती है। क्योंकि इंसान की सिक्स सेंस बहुत ज़्यादा तेज़ है। जब इंसान के दिल में अचानक से खौफ का पैदा होना शुरू हो जाए तो उसकी एक अलामत जिन्नात की भी है, और ये जिन्नात आपको नुकसान पहुंचा सकते हैं। इसके बरक्स अगर आपका दिन एकदम से मुतमिन हो जाए, एकदम से सुकून में चला जाए, तो ये नेक जिन की निशानी है। बहुत सारे लोग नेक जिन्नात से राब्ता करने की कोशिश करते हैं, तो याद रखें, नेक जिन्नात हमेशा इंसानों से दूर रहना पसंद करते हैं। इसके बरक्स काफ़ी नेक जिन्नात ऐसे भी हैं जो लोगों के घरों में भी जाना या आना या रहना पसंद करते हैं। इसके अलावा जिन्नात जो इंसान को नुकसान पहुंचा सकते हैं, आशिक जिन्नात भी हो सकते हैं, जादू के ज़रिए जिन्नात आए भी हो सकते हैं, या वैसे ही आपके घर में कोई जिन गुजर रहा हो तो वो आपके घर में रहना या आपके घर में दाखिल हो सकता है। बुरे जिन की, हबीस जिन की, या उन जिन्नात की जो आपको नुकसान पहुंचा सकते हैं, क्या निशानी है। तो अचानक से कोई बदबूदार चीज़, बदबूदार स्मेल आपकी नाक के नीचे अचानक से महसूस होना, गोश्त, खून की स्मेल आना, अचानक से कोई चीज़, जलती हुई चीज़ की स्मेल आना, अचानक से झटका लगना कि कोई आपको देख रहा है या कोई आपके करीब है, और आपके दिल में अचानक से अजीब सा खौफ का पैदा होना शुरू हो जाना, यह भी बुरे जिन की, हबीस जिन की निशानी है। याद रखें, मोक्कल या नेक जिन्नात इंसान को ज़्यादा तरह से नुकसान पहुंचा सकते हैं, क्योंकि इंसान और जिन्नात की फितरत में बहुत ज़्यादा फ़र्क है। वो बहुत ज़्यादा इबादत कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा अज़कार कर सकते हैं, लेकिन आम इंसान इतनी ज़्यादा कैपेसिटी नहीं रख सकता। बहुत सारे लोग हमने देखे हैं जो नेक जिन्नात को अपने ताबे करने की, अपने साथ बात करने की कोशिश करते हैं। तो जिन्नात जब उनके साथ राब्ते में आते हैं तो उनको ख्वाब में हुक्म देते हैं कि 1000 दफ़ा दुरूद शरीफ पढ़ो, लाख दफ़ा दुरूद शरीफ पढ़ो, 1000 दफ़ा ये आयत, ये सूरा पढ़ो। और अजीज़ दोस्तों, साथ टाइम भी मुख्तस कर देते हैं। यानी कि आपने कल ज़ोहर से पहले पहले 1 लाख दफ़ा दुरूद शरीफ पढ़ना है, तो एक आम इंसान की कैपेसिटी से ये बहुत ज़्यादा अफजल है। जब वो इंसान ये काम नहीं कर सकता तो वो नेक जिन आपको अजियत देना भी शुरू कर सकते हैं।
تو اسی لیے نیک جنات سے دور رہیں، اپنی عبادت تک کی مخو رہیں، دوسروں کی عبادت میں دوسروں کی زندگی میں انٹرفیئر مت کریں۔ جہاں تک میرے بہن بھائی جن پہ نیک جنات یا اسیبی جنات یا حبیث جنات کے اثرات موجود ہیں، وہ اس چیز سے چھٹکارا چاہتے ہیں، اس چیز سے ختم ہونا چاہتے ہیں، تو اللہ پاک کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جادوگر، جنات، حبیث شیاطین سورہ بقرہ کے اوپر اپنا اثر، اپنا وار نہیں رکھتے۔ یہ ایسی سورہ ہے جس کے اوپر جادوگر جو مرضی کر لے اپنا اثر نہیں رکھ سکتا۔ تو عزیز دوستو، سورہ بقرہ کی تلاوت کرنا، سورہ بقرہ کی ریکارڈنگ سننا شروع کر دیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے، جو شخص 3 راتوں تک سورہ بقرہ کی تلاوت کرے، اس کے گھر سے شیاطین جنات ایسے بھاگ جاتے ہیں کہ گویا کبھی وہاں تھے ہی نہیں۔ اب بہت سارے جنات کے مریض ایسے بھی ہوں گے جو بولیں گے کہ ہم یہ عمل کر رہے ہیں لیکن پھر بھی سکون نہیں آ رہا، تکلیف میں کمی نہیں ہو رہی۔ تو عزیز دوستو، یہ عمل آپ جاری رکھیں، انشاءاللہ بحکم خدا آپ کا عمل، آپ کا اثر کامیاب ضرور ہوگا۔ یاد رکھیں، جنات بعض دفعہ آپ کے جسم میں بہت زیادہ خامیاں، بہت زیادہ بیماریاں پیدا کر دیتے ہیں جن کو ختم ہونے میں ٹائم لگتا ہے۔ بعض لوگوں کو یہ ٹائم 1 دن کا ہوتا ہے، بعض لوگوں میں یہ ٹائم 6 ماہ تک کا ہو سکتا ہے۔ مایوسی کفر ہے، مایوس تو وہ ہو جس کا رب نہ ہو۔ آپ یہ عمل کر کے دیکھیں، میرے آقا، میرے نبی کا فرمان ہے، انشاءاللہ آپ کو فائدہ ضرور ہوگا۔ اور سونے سے پہلے عزیز دوستو، سورہ بقرہ کی آخری 3 آیات، آخری رکوع ضرور تلاوت کریں۔ تلاوت نہیں کر سکتے تو ریکارڈنگ سنیں، جو ویڈیو کے آخر میں بھی آپ کو مل جائے گی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے، جو شخص سورہ بقرہ کی آخری آیات کی تلاوت کر لے، اس کو تمام پریشانیوں سے، تمام مصیبتوں سے، تمام آفات سے بچانے کے لیے یہ کافی ہیں۔ عزیز دوستو، اس ویڈیو کو جہاں تک ہو سکے ضرور شیئر کریں، کیونکہ آپ کی وجہ سے کسی کے علم میں اضافہ ہوگا، کسی کی ٹینشن، کسی کی بیماری، کسی کی مصیبت ختم ہوگی، تو اس کا ثواب بھی آپ کو ضرور ملے گا۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ ہم سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے۔ جو وفات پا چکے ہیں، اللہ پاک بغیر حساب کتاب کے ان کو بخشش عطا فرمائے۔ جو اپنے کاروبار، اپنے مال سے ہاتھ دھو بیٹھے ہیں، اللہ پاک ان کی غیب سے مدد فرمائے۔ بیمار ہیں، پریشان ہیں، اللہ پاک ان کی پریشانیوں کو دور فرمائے، ان کو شفا نصیب فرمائے، اور کشمیر کے بھائیوں پہ خصوصی رحم عطا فرمائے اور ان کو آزادی کی نعمت عطا فرمائے۔ آمین۔ اللہ حافظ۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. أفحسبتم أن
إنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين مت پوچھئے کہ کیا ہے سرکار کی گلی میں، مت پوچھئے کہ کیا ہے